کہ یہ फ़कीराना रविश ये तर्को तलब की बातें गौर जी कीजिएगा। जी ये फ़कीराना रविश ये तर्को तलब की बातें हमने भेस बदला है थोड़ी सी ज़रूरत के लिए। माशी कमज़ोरियों की बुनियाद पर और माशी ज़रूरतों की बुनियाद पर और उससे आने वाले परेशानी और ख़तरात की बुनियाद पर वो बहुत सारी चीज़ों को नज़रअंदाज कर जा रहे हैं। आज की तारीख में जो भी मुसलमान है तो वो इस तोहफतन मुसलमान है कि वालिद साहब मुसलमान थे तो बेटा मुसलमान हुआ, बेटी मुसलमान। इस उम्मत के ज़वाल का और इस उम्मत की बर्बादी का ये फितना है, ये शुरुआत है। जब बुनियाद सही नहीं है, जब जड़ सही नहीं होगा तो जाहिर बात है पत्ते और डालियां हरा भरा कैसे हो सकते हैं। अक्सर लोगों की ज़बान खामोश है, वो इस चीज़ों के बारे में खुल के बोलते भी नहीं हैं। वजह खामोशी की? अब खामोशी की वजह तो वो बताएंगे कि बड़े बड़े मनसबों पर फायज होने वाले लोग, उनको शरीयत का एहतराम नहीं है। दीगर चीज़ों के नाम पर, उर्स फातिहा के नाम पर हज़ारों हज़ार नहीं करोड़ लाखों लोगों का ईमान ख़त्म हो जा रहा है। मंथन टुडे में आज एक खास मौजू पे बातचीत होगी और वो बातचीत हमारी इस मौजू पे कि इस्लाम में बेइंतहा भ्रांतियां फैल रही हैं। बिद्दत कह करके लोग बिद्दत को इबादत की तरह करने लगे हैं, फर्ज भूलने लगे हैं और फर्ज की तरफ ध्यान नहीं है। इसके लिए हमारे पास गुफ्तगू करने के लिए एक बहुत बड़ी शख्सियत हमारे साथ हैं। मुफ्ती मोहम्मद सुहैल अहमद कासमी साहब, जो बिहार, झारखंड और उड़ीसा के 40 साल तक मुफ्ती सदर के तौर पर रहे हैं और हम अपने स्टूडियो में आपका खैर मकदम करते हैं और सवाल की शुरुआत करते हैं। मुफ्ती साहब, क्या इस्लाम अपनी सही शक्ल में हिंदुस्तान में मौजूद है? उसके मानने वाले क्या बिल्कुल सही शक्ल में इस्लाम को मान रहे हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो आपका और आपके तमाम कारकुनों का और स्टूडियो के ज़िम्मेदारों का मैं दिल की गहराइयों से शुक्रिया अदा करता हूँ व मुबारकबाद देता हूँ कि आपने बड़े अच्छे मौके पर, ख़ास कर रमज़ान मुबारक के मौके पर, दीनी मालूमात और शरीयत की रोशनी में चीज़ों को जानने के लिए आपने मुझे खिदमत का मौका दिया है। अल्लाह ताला हम सबों की इस मेहनत को कबूल फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। आपका पहला सवाल है कि जो इस्लाम असली शक्ल में मौजूद है कि नहीं है। जी देखिए, मैं बहुत छोटा मोटा आदमी हूँ, बहुत कमज़ोर आदमी हूँ, लेकिन मुझे याद आ रहा है कि एक मौके पर एक बुज़ुर्ग ने कहा था कि दीन आएगी तो दीन के रास्ते से आएगी, जी बेदीनी के रास्ते से दीन नहीं आ सकती है। बेशक। जो भी शक्लें बेदीनी की अख्तियार करके जी दीन को पैगाम फैलाने की कोशिश की जा रही हो, वो बिल्कुल सही नहीं है। जी जब बुनियाद सही नहीं है, जब जड़ सही नहीं होगा तो जाहिर बात है पत्ते और डालियां हरा भरा कैसे हो सकते हैं। जी जी इसलिए ख़राबियाँ आई हैं। एक मौके पर हज़रत मौलाना अली मियां साहब रहमतुल्लाह अलैह ने एक मज़मून में लिखा है कि जिस तरह आज बाज़ारों में असली चीज़ों की जगह प्लास्टिक की चीज़ों ने ले लिया है। हर चीज़, ये फूल भी आपको प्लास्टिक का मिल जा रहा है, जी जी सेब भी, अनार भी, अंगूर भी, सब कुछ प्लास्टिक का मिल जा रहा है और असली के मुकाबले में ज़्यादा खूबसूरत लग रहा है। जी ये जी जुमला काबिल गौर है जी जी कि असली के मुकाबले में नकली वाला जो है, प्लास्टिक वाला है या मिट्टी वाला है, वो ज़्यादा खूबसूरत और अच्छा नज़र आ रहा है। जी जी अगर आप बच्चों को लेके जाएंगे बाज़ार में, फल फ्रूट की दुकान पर या उस दुकान पर जहाँ खिलौने हैं, तो नकली को वो पसंद करेगा, असली को पसंद नहीं करेगा, इसलिए कि वो ज़्यादा खूबसूरत लगता है। लेकिन असल में हकीकत क्या है कि जो नकली है, जो बनाती है, जो प्लास्टिक वाला है, न हम उसको खा सकते हैं, न किसी मेहमान के सामने पेश कर सकते हैं, न उसमें कोई खुशबू है। तो क्या असली इस्लाम जो है, क्या उसकी शक्ल अच्छी नहीं है कि नकली इस्लाम की शक्ल ज्यादा अच्छी है? इस पे आप रोशनी डालें। लोगों ने समझ लिया है, अच्छा, लोगों ने इसको बना दिया। इस्लाम तो साफ सुथरा और पाकीज़ा मजहब है ही है जी कि हुजूर की सूरत को देखकर, हुजूर के अमाल को देखकर, किरदार को देखकर लोगों ने इस्लाम कबूल किया है। जी तो ये चीज़ें लोगों ने, शैतान, जब का अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि जब एक सुन्नत मिटती है, जी एक सुन्नत मिटती है तो उसकी जगह में कई गैर शरई चीज़ें आ जाती हैं, कई चीज़ें बिदअत आ जाती हैं। आज लोग हल्का फुल्का काम करना चाहते हैं, बैठ गए, कुछ कर लिया, फराइज वाजवात से कोई मतलब नहीं आइए है। हम इसी पे गुफ्तगू आपको आगे बढ़ाते हुए ये कहते हैं
اسلام کی جو اصلی شکل ہے وہ اس کا مطلب ہے یہاں تبدیل ہو چکی ہے. آپ کے کہنے کا مطلب یہ صاف ہو رہا ہے تبدیل ہو چکی ہے. جس طریقے سے لوگوں نے فرض کو چھوڑ دیا ہے تو اس میں علماء حضرات کیوں نہیں بول رہے ہیں؟ بڑے بڑے عالم ہیں ہندوستان میں، تو ایک سے ایک دقاق عالم ہے. میں تو مسجد نبوی میں گیا تو ہندوستان کے عالموں کی لکھی گئی کتاب مسجد نبوی میں ہے، جو 10 نمبر گیٹ پہ ایک بڑی لائبریری ہے، تو یہاں کا حوالہ دیا جا رہا ہے. تو اتنی بڑی بڑی شخصیتیں ہندوستان میں عالموں کی ہوئی تو کیوں ان لوگوں نے اس پہ کبھی روک نہیں لگائی؟ جو چیزیں یہاں پھیل رہی ہے بے دینی، مطلب دین کے اندر میں بے دینی پھیل رہی ہے، تو جس میں آپ موہن بھاگوت جیسے لوگ RSS کے لوگ کہہ رہے ہیں کہ بھائی ان کو تو عادت تھی، یہ یہاں سے کنورٹ ہوئے ہیں تو مسلمان ہو گئے ہیں. چلیے ٹھیک ہے یہاں مان لیتے تو اس کا مطلب اسلام میں خوبیاں تھی تو یہ کنورٹ ہوئے. لیکن اس کے بعد جو اگلا جملہ وہ بولتے ہیں وہ بڑا خطرناک ہے. ان کے اگلے جملے کا صاف لفظ میں معنی یہ آتا ہے کہ آپ چونکہ ان کو ڈھول بجانے کا اور مطلب بھجن گانے کی عادت تھی تو انہوں نے قوالی کو اپنا لیا، اور اگر ان کو مورتی پوجا کرنے کی عادت تھی تو انہوں نے قبروں کی پرستی شروع کر دی. یہ موہن بھاگوت کے اسٹیٹمنٹ ہے آن ریکارڈ، کیمرے پہ آ کے انہوں نے یہ باتیں کہی. تو اس سے تو بڑا امیج گر رہا ہے. تو اس کو آپ کس طریقے سے بتائیں گے کہ ہم جو کر رہے ہیں آج کے مسلمان، جو ہمارے بھائی لوگ کر رہے ہیں کلمہ گو ہونے کے بعد، تو اس پہ عالم حضرات کیوں نہیں بول رہے ہیں؟ دیکھیے عالم جہاں تک ہیں کچھ بولتے بھی لوگ ہیں، لیکن اس وقت صورتحال یہ ہے کہ اکثر لوگوں کی زبان خاموش ہے، وہ اس چیزوں کے بارے میں کھل کے بولتے بھی نہیں ہیں. وجہ خاموشی کی؟ اب خاموشی کی وجہ تو وہ بتائیں گے. کیا ایمان ان کا کمزور ہو گیا ہے؟ علماء کی جو ذمہ داری تھی، اتامرون الناس کنتم خیر امۃ اخرجت للناس تامرون بالمعروف وتنہون عن المنکر، جی، کہ جیسی بھی برائیاں کہیں پر ہو رہی ہو اس وقت نیکی کا حکم دینے سے زیادہ میں سمجھتا ہوں کہ جو خطرناک قسم کی برائیاں اور غلط چیزیں، غیر شرعی چیزیں رائج ہو چکی ہیں، علماء کی ذمہ داری ہے کہ وہ ان چیزوں کو روکیں. لیکن مسئلہ یہ ہے، میں جہاں تک سمجھتا ہوں کہ سارے لوگوں کے ساتھ مسئلہ معاش کا ہے، معاشی کمزوریوں کی بنیاد پر اور معاشی ضرورتوں کی بنیاد پر اور اس سے آنے والے پریشانی اور خطرات کی بنیاد پر وہ بہت ساری چیزوں کو نظر انداز کر جا رہے ہیں. کیا ان کا یقین اللہ پر سے ہٹ گیا کہ ہاں، اللہ، میں اس پہ بہت صاف لفظوں میں کہنا چاہوں گا کہ اللہ پر سے یقین ہٹ گیا کہ روزی روٹی کا مالک وہ ہے، میرے روزی کا انتظام وہ کرتا ہے، تو یہ دنیاوی طور کا ڈر ہے. اگر معاش سے جوڑ لیا تو ایک تو یہ مذہب کو معاش سے جوڑ لیا ان لوگوں نے، یہی وجہ ہو سکتی ہے ڈر کی. اگر وہ حق نہیں بول رہے ہیں، چونکہ ہم کو تو بچپن میں مسجد میں امام صاحب بھی ملتے تھے کہ ایک مقتدی نے انکار کر دیا کہ بھائی ان کے پیچھے نماز نہیں پڑھے، فلاں ٹائم میں فلاں طرح کی بات بولا تھا، انہوں نے امامت چھوڑ دی، کہا لعنت بھیجیے صاحب، ہم ایسی امامت نہیں قبول کریں گے، چھوڑ دیا. تو وہ درجہ تھا. ہم پہلے بچپن میں اپنے دیکھتے رہے کہ بڑے بڑے لیڈران، بڑے بڑی شخصیتیں جو ہیں بغل میں عمارت میں آتے تھے امیر شریعت سے ملنے کے لیے، اور بھی جگہ پہ جہاں بزرگان دین ہوتے تھے. آج تو ان سب کو دیکھ رہے ہیں کہ ان کے دربار میں جا کے بیٹھے رہتے ہیں. ایک عجیب چیز ہے. تو اس پہ بولنے میں علماء حضرات کیوں گھبرا رہے ہیں؟ کیا ان کے اندر سے، علماء کے اندر سے ہی خوف خدا ختم ہو گیا ہے؟ معاش کا در اتنا زیادہ ہے؟ بظاہر تو یہی محسوس ہوتا ہے. ہم دیکھ رہے ہیں، غور کر رہے ہیں، مشاہدہ کر رہے ہیں کہ بڑے بڑے منصبوں پر فائز ہونے والے لوگ، ان کو شریعت کا احترام نہیں ہے، یا ان کو جانکاری کی کمی ہے؟ نہیں، جانکاری ہے، لیکن جانکار ہونے کے باوجود بھی وہ ان چیزوں کو بول نہیں سکتے ہیں، کچھ کہہ نہیں سکتے ہیں. بہت سی مثالیں ہم اس وقت دینا نہیں چاہتے ہیں. کچھ تو آپ کو دینی چاہیے. اگر نہیں دیجیے گا تو جو عوام الناس ہے، عوام الناس کیا ہے؟ اپنے بزرگان دین کی نقل کر رہی، بلکہ اسلام جو یہاں پہ ہے، جو ٹھیک ہے جب پھیلا، لیکن آج کی تاریخ میں جو بھی مسلمان ہے تو وہ اس تحفتاً مسلمان ہے کہ والد صاحب مسلمان تھے تو بیٹا مسلمان ہوا، بیٹی مسلمان ہو گئی، وہ تحفے کے طور پہ ان کو مل گیا ہے. اور روشنی جو ہے، جو گھر میں تربیت ہونی چاہیے تو کہیں نہ کہیں تربیت کی کمی ہوئی. لیکن جو اچھے مدارس ہیں، جہاں مدرسے ہیں، ایک ہمارے ہاں عالم ہیں، فاضل ہیں، مفتی ہیں، کیا ان لوگوں نے اپنے یہاں اپنی زبان کو اس لیے سیل دیا ہے کہ ان کے معاش کا معاملہ ہے؟
تو ہم اس کو کس نظریے سے دیکھیں، آپ ہم کو یہ بتائیے۔ ابھی ہم کیا کہہ سکتے ہیں کہ آپ کس نظریے سے دیکھیں، لیکن جو طریقہ کار ان لوگوں کا ہے، علماء کی جو ذمہ داری تھی، اس لیے کہ حدیث میں کہا گیا کہ علماء کی حیثیت دل اور دماغ کی ہے، جی، دل اور دماغ کی ہے۔ جب دل اور دماغ صحیح سالم رہے گا تو پورا جسم کا نظام صحیح سالم رہے گا، اور دل اور دماغ خراب ہو جائے گا تو پورا جسم خراب ہو جائے گا۔ اسی طرح سے شرعی معاملات میں، دینی معاملات میں علماء کی جو حیثیت ہے، ان کا جو مقام اور منصب ہے، وہ اپنے مقام اور منصب جب گر جائیں گے تو فساد پھیلے گا، برائیاں پھیلے گی، شرک و بدعت پھیلے گا۔ آج صورتحال یہی ہے، آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ بزرگوں کے نام پر اور دیگر چیزوں کے نام پر، عرس و فاتحہ کے نام پر، ہزاروں ہزار نہیں کروڑ لاکھوں لوگوں کا ایمان ختم ہو جا رہا ہے۔ بڑی بڑی درگاہوں پہ لوگ جاتے ہیں، قبر کو جا کے سجدہ کر لیتے کیا ہیں۔ درگاہ لفظ صحیح ہے یا قبرستان کہا جائے گا؟ میں نے مسجد، میں نے عرب میں پہلے بھی دیکھا، ابھی بھی اصل تو قبرستان ہی ہے، اصل تو قبرستان ہے، لیکن چونکہ وہ عام قبرستان یہ مخصوص ہے، اس لیے اس کو مقبرہ کہا جاتا ہے، جو قبر کی جگہ ہے، ٹھیک ہے، وہ مقبرہ ہو سکتا مقبرہ ہے۔ کیا قبروں پہ جانا شریعت اس کی اجازت دیتا ہے کہ اس طرح ڈھول بتاشے کے ساتھ جائیں، اس طرح سے جا کے ڈھول بتاشے سے چادر چڑھائیں؟ میں نے احمد رضا صاحب کی کتاب بھی پڑھی ہے۔ احمد رضا صاحب کی کتاب میں قبروں سے متعلق جو بیان ہے، وہ ان کے یہاں کے فالوور جو ہیں ایک بھی نہیں مانتے، ایک بھی نہیں مانتے۔ احمد رضا صاحب جیسی شخصیت نے جو عظیم کتاب لکھی ہے، اس کتاب میں قبروں سے متعلق جو کچھ انہوں نے لکھا ہے، اس کا تو ایک پاس بھی نہیں رکھ رہے ہیں۔ تو یہ ان کے بعد کے لوگوں کی غلطی ہے۔ اچھا، ایک چیز اور ہم جاننا چاہیں گے، اکثر و بیشتر ہم جنازے کی نماز میں دیکھ رہے ہیں کہ امام کچھ الگ ڈھنگ سے پکار دے رہے ہیں، ٹھیک ہے، کہ صاحب یہاں پہ اگر کوئی دیوبندی آ رہا ہے مقتدی کے طور پہ تو وہ نکل جاوے۔ یہ سب کیا شروع ہو گیا؟ یہ کس طرح کی چیزیں شروع ہو رہی ہے؟ یہ تو غلط ہے، غلط چیزیں ہیں۔ جو بھی کلمہ پڑھنے والا مسلمان ہے، اس کو کسی کو کہنے کا حق نہیں ہے کہ جنازے سے نکل جائیں۔ اصل مسلک کی بنیاد باضابطے اس پہ بنا کر کے لوگ ویڈیو وائرل کر رہے ہیں، جو غلط ہے۔ جی، ایک مفتی نے تو اتنا تک بڑا فتویٰ دے دیا تھا کہ ایک پورے علاقے کو کہہ دیا کہ سب کا نکاح ختم ہو گیا۔ ایسا آتا رہتا ہے، یہ چیزیں آ گئی تو، اور اس سے عام آدمی جو ہے وہ بڑا عجیب سا محسوس کرتا ہے۔ قبروں پہ چادر پھیلانا، ڈھول بتاشے بجانا، جا کر کے جھومنا گانا، کیا یہ جائز ہے اسلام کے کسی بھی حصے؟ اسلام کسی حیثیت سے جائز نہیں ہے، کسی بھی جگہ سے نہیں ہے۔ یہ بدعت ہے یا شرک ہے؟ بہت سی چیزیں شرک بھی آ جائے گی، غلط تو ہے۔ بارہ شرعی اس کو شرک کے طور پہ ہم مانیں گے یا بدعت مانیں گے؟ اس کو ڈھول بجا، اس کو شرک کے طور پر نہیں مانیں گے، لیکن اگر وہ جا کے اس سے مراد مانگتے ہیں، جی، اس سے کہتے ہیں کہ میری فلاں ضرورت پوری کر دیجئے، میں پریشان ہوں، اگر یہ کہتے وہ کہ آپ کے وسیلے سے، ایسا وسیلے سے کہہ سکتے ہیں، وسیلے سے اللہ سے کہا جا سکتا، اللہ سے درخواست کی جائے گی، اللہ آپ کے یہ بندے بہت نیک ہیں، دیندار گزرے ہیں، ان کے صدقے طفیل میں یا ان کے وسیلے سے میری فری پریشانی دور فرما دیجیے۔ اس انداز کی گنجائش ہے، لیکن یہ سر دست یہ کہنا، اس پہ جا کے سجدہ کرنا، اس کو جا کے پیشانی ناک کا چھو جانا، پیشانی کا چھو جانا، تو یہ سب چیزیں شرعی اعتبار سے غلط ہیں۔ اگر سجدہ شرعی اعتبار سے غلط ہے یا شرک کے دائرے میں آ جائے گی؟ یہ سجدہ کرنا شرک کے دائرے میں آ جائے گا، سجدہ کرنا شرک ہے، باقی چیزوں کو بدعت کہیں گے، غیر شرعی کہیں گے، گناہ کا کام کہیں گے۔ علماء اس چیز پہ روشنی کیوں نہیں ڈال رہے ہیں آج کہ جن کو ہم بدعت کو عبادت بنا بیٹھے ہیں، ان تمام بدعتوں کو عبادت، فرض کی طرف کسی کی توجہ نہیں ہے کہ بھئی تمہارے لیے 5 وقت جو نماز ہے وہ فرض ہے، سال میں ایک بار کا روزہ فرض ہے، باقی تمام چیزیں جو عبادت، نفلی عبادت، تو اس میں اتنی کثرت ہو گئی ہے۔ ہم تو اکثر و بیشتر یہاں پہ دیکھ رہے ہیں لوگوں کو کہتے ہوئے کہ کسی کے قبر کے طرف جا رہے ہیں، کسی بزرگ ہستی کے، تو ان کی ہسٹری بھی نکال کے ہم نے پڑھی، خواجہ معین الدین چشتی کی ہسٹری ہم نے نکال کے پڑھی، انہوں نے جو کچھ لکھا ہے تو ان سے تو ثابت ہوتا ہے کہ صاحب ان کے اوپر ظلم کیا جا رہا ہے۔ بڑے پیر صاحب کے اوپر جب ان کی تمام چیزوں کو ہم نے پڑھا تو ہم کو تو لگتا ہے کہ صاحب ان کے اوپر ظلم کر رہے ہیں لوگ، ان کے ماننے والے الگ ہو گئے۔ یہ وہ چیزیں ہیں، اس پہ آپ کچھ روشنی ڈالیے۔ اب تو یہ کرنے والے کی غلطی ہے نا،
اللہ के उन बंदों नेक बंदों की कोई गलती तो करने नहीं। वाले में ज्यादातर उलमा हैं जो बने हुए, चाहे वो फर्जी और मौलाना ही असली सही। उलमा नहीं हैं, वो देखिए कुर्ता पैजामा पहन लेना, जी आलिम की शक्ल अख्तियार कर लेना। इसीलिए एक शायर कहता है कि ये फ़कीराना रविश, ये तर्को तलब की बातें, गौर जी कीजिएगा, जी ये फ़कीराना रविश, ये तर्को तलब की बातें, हमने भेस बदला है थोड़ी सी ज़रूरत के लिए। तमाम क्या बहसों का, आपका तमाम सवालों का जवाब यही एक शेर में है। मतलब ये तमाम चीजें माश पे जुट गई मार है। पे जुड़ गई है बस। अच्छा, एक चीज और आई है, हम बहुत अहम चीज पूछना चाहते हैं। आम समाज में और उलमाए दीन में हराम और हलाल का फर्क पहले कहाँ खत्म हुआ? पहले ख़त्म हो गया उलमा से, वहां पे खत्म हो गया। उलमा से ख़त्म हुआ। अवाम तो सीधी सादी है, अवाम को क्या पता बेचारी, उसको तो जैसे कहिए वैसे करने के लिए तैयार है। आज भी देखिए कि तो इसके लिए, तमाम चीज़ों के लिए हम ये जो उलमा से भी हम कैसे कहें, बहुत से उलमा से तो मैंने भी तालीम जो हासिल की है, तो बड़े नेक और साफ लफ्ज़ होते हैं। ये फर्जी उलमा से कहा जा सकता है, वो फर्जी हैं। इसलिए तो कहा गया है ना कि भाई उलमा की एक उलमाए हक हैं, एक उलमाए सू हैं। एक उलमा सू हैं जी। अब इस पर मौना का इमाम गजाली रहमतुल्लाह अलैह ने अहयाउल उलूम में बहुत ज़बरदस्त लिखी है। वो किताब तो मेरे पास है नहीं, जी जी उसका तर्जमा भी हो गया, एक बड़े आलिम ने उसका बहुत अच्छा तर्जमा किया है, काफ़ी मोटी किताबें हैं। तो ये सब चीज़ें हैं, बस ये सब अब आज देख लिए जितने बड़े बड़े आलिम थे सब गुजरते चले गए, तो आज तो सब ओहदा और मनसब के लिए जान दे रहा है, ओहदा और मनसब जबकि के। ये बड़ा साफ लफ्जों में कहा गया है कि जो शख्स ओहदे का तलबगार हो उसको ओहदा नहीं तो मिलना चाहिए, चाहे दीनी इदारे हो या चाहे दुनियावी इदारे हो, दुनियावी इदारे हों। हर जगह यही देखे जा रहा है, हर जगह यही नहीं, मामला है। दुनियावी मतलब सरकारी नौकरियों में तो मुमकिन है कि भाई आप एक कंपटीशन दे के आ सकते हैं, लेकिन दीनी इदारे में तो बहुत हद तक ये बड़ी जवाबदेही है आपकी। 40 सालों से हम यही देख रहे हैं। कितना आखिर 30 साल पहले कितना मदरसा था, आज कितना मदरसा है। ये तमाम चीजें मार्च से जुट गई हैं, इस वजह से लोग बेहरारवी के शिकार हो गए। बेरारवी के शिकार हो गए हैं। बस। इसको कैसे तब्दील किया जा सकता है? क्या आज के दिन में आपको ऐसा लगता है कि ये तब्दील हो सकता है? देखिए अल्लाह की ज़ात से तो मायूस नहीं होना चाहिए, उम्मीद है। चलिए अगला सवाल हम आपको इसी से लेते हैं। क्या इस्लाम में इस्लाम की कोई शाख है? क्या मसलक की गुंजाइश है? मसलक की कोई गुंजाइश है? क्योंकि इस्लाम तो अपने आप में मुकम्मल है, तो ये जो रोज नए नए मसलक खुल रहे हैं अलग अलग तरीके का, इसको आप किस नजरिए से गलत देखते हैं? है, एक लफ्ज़ में कहा जाए गलत है। इस्लाम की कोई शाख भी नहीं है और इस्लाम की कोई, अगर हम ये कहें कि मसलक का मानने या उसकी शुरुआत मुनाफकत की शुरुआत है, फितने की शुरुआत है, ये मुनाफिकत नहीं, फितने की शुरुआत तो है। फितना तो कत्ल से बड़ा गुनाह है। मना गुनाह है, फितने से कत्ल से बड़ा गुनाह अगर इस्लाम में कोई है तो वो फितना है। फितना है। वो तो कुरान शरीफ में दूसरे पारे में अल्लाह ने साफ कहा आज है आप- कि फितना आपका जो है वो कत्ल से ज्यादा बड़ा है। बड़ा तो आप तो और बड़ी बात कह रहे हैं। बस ये फितना है इस उम्मत के जवाल का और इस उम्मत की बर्बादी का, ये फितना है और ये शुरुआत है। आप देखिए अपने पड़ोसी मुल्क में मस्जिद में जाके एक दूसरे को कत्ल कर रहा है, शिया सुन्नी को कत्ल कर रहा है, शिया जो है सुन्नी को कत्ल कर रहा है, एक दूसरे का कत्ल कर रहा है। जी जो मुल्क मजहब के नाम पर, दीन के नाम पर बना था, उस मुल्क का ये हाल है। जितनी उड़ियानियत, जितनी बेपर्दगियां लोग कर, मैं तो गया नहीं हूँ, लेकिन जितनी उड़ियानियत और बेपर्दगियां वहाँ है, उससे उतना हिंदुस्तान में भी नहीं, उससे ज़्यादा अच्छा हिंदुस्तान में। नहीं, हिंदुस्तान में तो खैर हमने कहा मस्जिद नबी में भी आपको यहाँ की लिखे हुए उलमाओं की किताब मिलती है, यानी इनके चीज़ों को। और पहले तो पाकिस्तान तो बाद में बटा 1947 में जिन लोगों ने भी बांटा, जिस वजह से भी बांटा वो उनका मामला है। लेकिन हिंदुस्तान में जो अभी इतना ज़्यादा मसलक फैल रहा है, मुख्तलिफ हर रोज़ एक अलग अलग दुकान खुल रही, हम उसको दुकान का ही नाम सही लेते कह हैं रहे हैं आप। कि वो अलग अलग किस्म की दुकानें खुल रही हैं। तो ये सब माश को लेकर के, सब माश का मसला है, सारा मामला माश का। माश का है। चलिए अब हम आज इस सिलसिले को यहीं पे ख़त्म करते हैं, और बहुत बहुत शुक्रिया मुफ्ती सुहैल साहब को। इंशाअल्लाह पूरे रमज़ान आपको ये चीज़ मंथन टुडे पे देखने को मिलेगी। मेरी गुजारिश है आपको कि ऐसी ही अच्छी चीज़ों को देखने के लिए मंथन को आप सब्सक्राइब करें
اور بیل آئیکن اس کا دبائیں. شکریہ.